वे इमरान खान जितना, दूजियां जमातां फेर बड़ा पिटना। जितना वे इमरान खान जितना, दूजियां जमातां फेर बड़ा पिटना। जित जावे साडी तहरीक अज मेरा जी करदा ए। इमरान खान दे जलसे च अज मेरा नचने नूं, इमरान खान दे जलसे च अज मेरा नचने नूं जी करदा ए। कप्तान खान दे जलसे च अज मेरा नचने नूं जी करदा ए। मुल्क च आपां इंसाफ लियाउणा ए, चोरां दे गमाशियां नूं लम्मियां भी पाउणा ए। मुल्क च आपां इंसाफ लियाउणा ए, चोरां दे गमाशियां नूं लम्मियां भी पाउणा ए। खादा होया माल ओह ना लिया के सुट्टना, दूजियां जमातां फेर बड़ा पिटना। ए भी खादा होया माल ओह ना लिया के सुट्टना, दूजियां जमातां फेर बड़ा पिटना। जित जावे साडी तहरीक सलाम पेश को और दा यो खबर को दे खलक मीडिया से खबर के खुदमा के मीडिया सरा 22 साल ना कब ताल्लुक दे 22 साल के माच कमा नौजवानी को 22 साल तारीख आगा टेम कम लगे की तेकड़ो को तेरे इंसाफ के नो जा इंशाल्लाह बड़े मानी जमाने से अफगान स्टा नबी सबल सस्ते जगह जब अकबर को की बात शुमा और अगर थोड़ा बात दूसरी आगा सफर अपना के शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह और अल्लाह लाख लाख शुक्र है जब बड़ी पार्टी दने मौफते और अकबर पार्टी के दवा खप इज्जत पाने न जब गोरमा दा प्रेस कॉन्फ्रेंस के जमा बड़ी ओशो बड़े रातों पाने जब बड़े पलकोट के वापस पाती शुमा बदी के डेरो मरगर लास्ते पकार है चीज़ आगा लाजिमी हुए माँ जगह चे जमा जरा पके मरगरी हूँ चाहे जमा जोड़ा जोड़ा कड़े वा आगा पके हूँ जा वाड़ा में चीज़ जा लाजिमी हुए माँ बदी के जमा जरा चिकम ताउन करे रे बदी रोह क्यों और जमा जरा बदी रगे क्यों बोला गड्ढे मशारान दिसी चाहे बहुत ज़्यादा कोशिश जमा जरूर करे रे बागे के इरफान रहमान आलिम शाहिद खान शेख सुल्तान इकबाल महमूद से काका जी हाजी खान दुदियाई से हाजिया फरीनाई से बास खान नेमत शाह अरशद खान ईश्वर खान अमजद खान वसीम अकरम खैस्तर आला यो खबर पगी बला एकोमा जमा पन जाती मरगरी ची गमदी खान लाला नूर खान दौलत खान कैसर खान अमीर ज़ेब जियाउल्ला इकराम खान काकी करीमुल्ला अजीज खान और इकबाल हुसैन दा और देखे बस शक नहीं चीजें मात्र शाना बशाना बदी के वलाडू मु जमाए डेर का सपोर्ट हम करे कागज आजाद हैसियत पानी व बेगम कोमे जमा डेर का सपोर्ट करे वो डेर का सपोर्ट जमा पर रोज के करे अगर दाटूर गवाली चिल्ला का मतलब दारे बदी के जुमा दबार बारूम भी कमुगा मकबरा पाटे के पैजल पानी वाली शू नो जमुना बारबा दाटेर अगर खबर है बड़ी बकवाल न माना चिमंग तसटास को अरशवे में मुंडा खान से वीडियो बंदियो चिदा अवल पर यकीन से मैंने से कामयाब कम नहीं खान बहुत रात लगी जब आवचू कामयाबों को 25 तारीख इंशाल्लाह 25 तारीख को पूछेगा जी और हमारे दोनों बीते चे इमरान खान बा 25 तारीख माने खरक बोल मुबारक क्यों के बोल दोस्त और को खरक बोल 25 तारीख आगुना जी खान से मुबारक शो तो गुजरात में उनका डेट या ताफर रागली इंतहाई अफर रागली कहूंगा भाई सूरत दे लूंगा और तो बड़ी बात की जो गुना मंदरे कड़े हो गई शुभ आप नबी कहूंगा पचास मामलों बोले बोले शिव होंगे देना समाज पाकिस्तान से एक इंसाफ कारकुनान नौजवान टूल मजे मसला मारे टूल लावल जानाम फर्ज रहमान नुमान खान नवाज खान सुल्तान इकबाल महमूद कम छे जमुन सरा बकूर के जमुन नूर दिगुना बल दल मौजूद नहीं इंजीनियर उमर फारूक से बादल खान टूल जमुन सरदा खड़े रहे सर जो शुक्रिया दा कौम द जानान करे टूल मगर उनके प्रेस्टीज नासी जो शुक्रिया दा कौम चिंता सो दस जबरदस्त फैसला उकड़ा
د خان صاحب دپاره وکړه دا د پاکستان تحریک انصاف دپاره وکړه او انشاءالله زه د خپلو کارکنانو له نوجوانانو له مبارکباد ورکوم چې دا تاسو انشاءالله روان الیکشن ګټلی دی اما ټیګرانو ته فیصله ورته زړه د پوره السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زه صرف اولنۍ خبره مبارکباد ورکوم کوم چې زموږ نه هغه په بار وایي چې په خپل کور کې ډوډۍ زندګي د کوماټینو ته ویل پرې جوړاو ته شکریا ده کوم جانان دې نومان دې فضل الرحمن دې او نور چې زموږ د دوستو سره مرګي ډېر مننه او ډېر دې شکریا ده او هغه خلکو ته د پیغام ورکوم د میډیا په تر باندې چې جنګ چې دی دا په غیرت کې دا په غیرتوب کې کېږي دا په بلیم لګولو کې کېږي تاسو ډېر کوشش وکړو زما لپاره وردا کومه چې ما په دې ځای کې ما یو چیلنج جوړ کړ چې الحمدلله لیډر غل نشي کېدی لیډر دروغجن نشي کېدی چې کله لیډر غل او دروغجن دی په کومه ټاکل راځي اما چیلنج ورکوم ما کرپشن وایي تاسو خبرې چې څه کرپشن بیا وایي اوس واورئ دا ټول لغت کرپشن بیا وایي چې دا الفاظ ولا چويدي دا ټول لغت کرپشن بیا وایي چې کوم به راځي تاسو وایي نو هغه چې دا دوسل دی کرپشن دی موږ چې ضرور لګیدل په سرکاري موټر کې سړي ورته راغلی تاسو خزاني لوټ کړی خو په کار کا دا ټول کرپشن دی اوس دریم بلیم څه لګی دریم دا لګی موټر سره چار ایب روپے اساسي دی او باور کوي دریم چې چار ایب ستاسو شو په دې باندې پرې دی راځي